बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 2 अक्टूबर बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें, सऊदी अरब के हालात और सऊदी अरब के कानून पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आप तक लाते हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे शाम की पहली खबर के साथ। जज़ान को निशाना बनाने की हौसी कोशिश को नाकाम बना दिया गया। सऊदी फ़ज़ाइया ने हौसी मलेशिया का बारूदी ड्रोन तबाह कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक इत्तेहादी अफवाज ने कहा कि हौसी मलेशिया ने जज़ान की शहरी आबादी को निशाना बनाने की कोशिश की थी। इत्तेहादी अफवाज ने कहा कि वाक़या जुमा और हफ्ता की दरमियानी शब का है, जब हौसी मलेशिया ने जज़ान की तरफ ड्रोन दागा था। ईरान नवाज मलेशिया जो है सऊदी अरब की शहरी आबादी और प्राइवेट प्रॉपर्टी और सरकारी तनसीबात को निशाना बनाने की मुस्तकिल कोशिशें कर रही है। उसका ये कदम जंगी जराइम में शुमार होता है। नेज़ वो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। कोरोना वैक्सीन के हवाले से वज़ारत सेहत की नई हदायत क्या हैं? सऊदी वज़ारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन की खुराकों से मुतल्लिक वज़ारत दाखिला की नई पाबंदी के बाद मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के लिए नई हदायत जारी कर दी हैं। याद रहे कि वज़ारत दाखिला ने कहा है कि 10 अक्टूबर से इक़्तिसादी, तजारती, सकाफ़ती, तफरीहाती, सियाहती और खेलों के इदारों में वही लोग जा सकेंगे जो कोरोना वैक्सीन की 2 डोज ले चुके होंगे। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बयान में कहा कि वज़ारत दाखिला की हदायत पर अमल दरामद के लिए ज़रूरी है कि हर सऊदी और गैर मुल्की कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें ले। आइंदा कोरोना में मुब्तला होकर सेहतयाब होने वालों या वायरस से सेहतयाबी पर एक खुराक लेने वालों को भी इस्तिस्ना नहीं रहेगा, उन्हें भी दोनों डोज लेना होगी। वज़ारत सेहत ने मज़ीद कहा कि वायरस से मुतासिर होकर सेहतयाब होने वाले फौरी दोनों डोज हासिल कर लें। वज़ारत ने वायरस से सेहतयाबी के बाद एक खुराक लेने वालों को भी दूसरी खुराक पहली फुर्सत में लेने की हदायत की हैं। शुबा तालीम के लिए सऊदीज़ेशन की किन मुश्किलात का सामना? सऊदी अरब में अफरादी क़ुव्वत के शोबे में एक माहिर अब्दुल अज़ीज़ अल-अंज़ी ने कहा कि प्राइवेट और इंटरनेशनल स्कूलों में सऊदीज़ेशन के फैसले पर अमल दरामद की राह में 3 बड़ी रुकावटें हैं। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद ने प्राइवेट और इंटरनेशनल स्कूलों की असामियों की महदूद सऊदीज़ेशन का जो फैसला जारी किया है उसमें अमल दरामद की मुश्किलात पेश आ रही हैं। अल-अंज़ी ने मज़ीद कहा कि बड़ा मसला ये है कि प्राइवेट और इंटरनेशनल स्कूलों के मालिकान और शोबे में सरमायाकारों का असल मकसद मुनाफा कमाना है, न कि सऊदीज़ेशन। अल-अंज़ी ने तवज्जो दिलाई कि स्कूल के बेशतर प्रिंसिपल्स गैर मुल्की हैं और उनका मतमा नज़र सऊदीज़ेशन है ही नहीं। बाद स्कूलों के ज़िम्मेदारान जानबूझकर सऊदी टीचर्स के लिए मुश्किलात पैदा करते हैं। मसला ड्यूटी टाइम ऐसा देते हैं जो उनके लिए मौजू नहीं होते या हद से ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ देते हैं। सऊदी टीचर्स को तालीमी वसाइल अपने खर्च पर फ्राहम करने पर मजबूर करते हैं। अल-अंज़ी ने तवज्जो दिलाई कि प्राइवेट और इंटरनेशनल स्कूलों में असामियों की महदूद सऊदीज़ेशन के फैसले पर अमल दरामद संजीदगी से शुरू कर दिया गया है। इस हवाले से तमाम मुतल्लिका वज़ारतें और सरकारी इदारे एक दूसरे से ताअवुन कर रहे हैं। याद रहे कि सऊदीज़ेशन के फैसले से 34,000 सऊदियों को जॉब्स इसमें मिल सकती हैं। इजाज़तनामे के बगैर उम्रे पर जाने वाले को 10,000 रियाल जुर्माना। सऊदी वज़ारत दाखिला के मुताबिक इजाज़तनामे के बगैर मस्जिदुल हरम आने वाले उम्रा ज़ायरीन पर 10,000 रियाल जुर्माना होगा। आपको बताते चलें कि मस्जिदुल हरम और उसके सहन व मताब व सफ़ा मरवा के दरमियान तमाम मकामात पर कोरोना को फैलने से रोकने के लिए और रश को कंट्रोल करने की खातिर लगाई गई पाबंदियों को मौसर बनाने के लिए तय किया गया है। इकामे की मुद्दत बाकी है, क्या फ़ीस वापस ली जा सकती है? सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलने को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात मामूल पर आ चुके हैं। कोरोना के नए केसेस मुसलसल कम हो रहे हैं। इसी तनाज़ुर मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामीन ने अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेजे हैं। एक सामीन ने उम्रे के हवाले से दरियाफ्त किया है कि मक्का मुकर्रमा में मुकीम अफराद को भी उम्रा परमिट हासिल करना ज़रूरी है या नहीं। वज़ारत हज और उम्रा ने कोरोना वायरस के हवाले से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए महलावार उम्रा प्रोग्राम बहाल किया है, जिसके लिए जो है यौमिया तादाद में लोगों को उम्रा करने की इजाज़त दी जा रही है। पहले मरहले के लिए यौमिया तादाद 6,000 को थी, उसके बाद इसको जो है बढ़ाते हुए अब 1 लाख तक जो है वो कर दिया गया है। सऊदी अरब में रहने वालों के लिए उम्रा परमिट का हसूल लाजमी है। इसमें मक्का में रहने वाले या दीगर शहरों से उम्रे पर आने वालों के लिए कोई फ़र्क नहीं होता, सबको ही परमिट लेना होता है। परमिट का मकसद एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए मुनज़्ज़म अंदाज में लोगों को उम्रा की सहूलत फराहम करना होता है। डॉक्टर हसन कहते हैं कि अपनी घरेलू मुलाजमा का 2 साल के लिए इकामा बनवाया था।
ابھی اقامہ کی مدت میں 1 سال سے زیادہ کا وقت باقی ہے، مگر ملازمہ فائنل ایگزٹ جانا چاہتی ہے، کیا اقامے کی مدت باقی 1 سال کی فیس واپس لی جا سکتی ہے یا نہیں؟ محکمہ پاسپورٹ کے قانون کے مطابق گھریلو ملازمین کا اقامہ 1 سے زائد سال کے لیے بنوایا جا سکتا ہے۔ یہ کفیل کی مرضی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اقامہ 1 سال کا بنوائے یا 2 کا۔ تاہم قانون کے مطابق اقامہ کی تجدید یا دیگر معاملات کی فیس جمع کرانے کے بعد اس وقت تک واپس لی جا سکتی ہے جب تک وہ سروس حاصل نہ کر لکھی ہو۔ یعنی کہ اگر اقامہ فیس تجدید یا خروج ہوتا یا ایگزٹ انٹری ویزا کے لیے جمع کرائی گئی ہے اور سروس حاصل کرنے کا آپشن اختیار نہیں کیا گیا، اس وقت تک آپ فیس واپس لے سکتے ہیں۔ اگر سروس حاصل کرنے کا آپشن اختیار کیا گیا اور فیس جمعداد کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوگی اور آپ کو سروس حاصل کر لی، تو اس صورت میں فیس آپ کو واپس نہیں ملے گی۔ اگر آپ اپنی خادمہ کو خروج نہائی پر بھیجنا چاہتے ہیں تو 1 سال کی باقی فیس کی واپسی کی کوئی صورت نہیں۔ کسی تیسرے ملک میں قرنطینہ کے بعد سعودی عرب جانے کی کوشش، ہزاروں پاکستانی کینیا پہنچ گئے۔ کینیا نے پاکستانی ٹرانزٹ مسافروں کے داخلے پر بنا ویزے کے پابندی عائد کر دی۔ داخلے کے لیے 14 دن قرنطینہ کی وجہ سے ویزا کی شرط عائد کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق کورونا وبا کی روک تھام اچانک ہزاروں پاکستانیوں کی آمد کے پیش نظر کینیا کی حکومت نے اہم فیصلہ کرتے ہوئے پاکستان کے ساتھ ویزا فری ٹرانزٹ بند کر دیا۔ کینیا نے پاکستانی ٹرانزٹ مسافروں کے داخلے پر بنا ویزے کے پابندی عائد کر دی۔ کینیا نے اعلان کیا ہے کہ ویزا نہ رکھنے والے پاکستانی مسافروں کو کینیا پہنچنے پر ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے کینیا کی وزارت داخلہ نے غیر قانونی پاکستانیوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے اور انہوں نے ایک غیر ملکیوں کی بڑی تعداد جنہیں وہ افغان مہاجرین سمجھ رہے تھے۔ کینیا کی وزارت نے بتایا ہے کہ وہ امیگریشن کے ساتھ مل کر غیر قانونی طور پر ملکیوں کو جو غیر ملکی ہیں ان کی آمد کو کنٹرول کرے۔ اس حوالے سے میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کہ کینیا جانے والے پاکستانیوں کی تعداد زیادہ وہ ہے جو سعودی عرب کے اقامہ ہولڈرز ہیں۔ پاکستان سے سعودی عرب کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس کے ذریعے کیونکہ بیشتر سعودی اقامہ ہولڈرز کی واپسی ممکن نہیں، سعودی حکومت نے واضح کر رکھا ہے کہ وہی لوگ ڈائریکٹ آ سکتے ہیں جنہوں نے سعودی عرب کے اندر سے 2 ڈوز لگوائی ہیں۔ باقی تمام لوگ کسی تیسرے ایسے ملک کے ذریعے جہاں پر سفری پابندی نہیں ہے اس ملک میں 14 دن قرنطینہ کے بعد داخل ہو سکتے ہیں۔ چونکہ چھٹی پر پاکستانی آئے ہوئے ہزاروں سفری پابندی کی وجہ سے سعودی عرب واپس نہ جانے کی وجہ سے اپنے روزگار کے چھن جانے کے خدشات سے دوچار ہیں، اس لیے انہیں کسی تیسرے ملک میں قرنطینہ کرنا پڑ رہا ہے۔ مگر کینیا کی پابندی کے باعث اب ہزاروں غیر ملکی وہاں پر پھنس کر رہ گئے ہیں۔ ہماری یہاں پر آپ لوگوں کو سجیشن یہ ہے کہ اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ دبئی کے راستے یا قطر کے راستے یا مالدیو یا سری لنکا وغیرہ کے راستے آ جائیے۔ کینیا، یوگنڈا اور اس طرح کے ملکوں کا انتخاب مت کیجیے۔ تاریخی گاڑیوں کے لیے اسپیشل نمبر پلیٹ فیس 3000 ریال۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے پرانی تاریخی گاڑیوں محفوظ کرنے کے شائقین کے لیے نمبر پلیٹ کی فیس رکھ دی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ قدیم جو تاریخی گاڑی کے نمبر پلیٹ کی فیس 3000 ریال متعین کی گئی ہے، اجراء کے وقت وصول کی جائے گی۔ یہ فیس زندگی میں صرف ایک بار دی جائے گی، جبکہ نمبر پلیٹ گم ہونے یا تلف ہونے کی صورت میں 100 ریال فیس ہوگی۔ اسپیشل نمبر پلیٹ فیس کو مختلف قسم کی گاڑیوں کی فیس چارٹ میں شامل کر دیا گیا ہے، جسے قدیم تاریخی گاڑیوں کا نمبر پلیٹ کا نام دیا گیا ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے جو لوگ پرانی گاڑیاں محفوظ رکھنا چاہتے ہیں وہ ان کی نمبر پلیٹ مقررہ ضوابط کے مطابق حاصل کر سکتے ہیں۔ اسپیشل نمبر پلیٹس ایشو ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ ایکسپو 2020 میں دبئی میں سعودی پویلین کا افتتاح۔ سعودی مشیر ایوان شاہی محمد بن مزید التویجری نے جمعے کو ایکسپو 2020 میں دبئی میں سعودی پویلین کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر UAE میں سعودی سفیر ترکی الدخیل، سعودی پویلین کے ہائی کمشنر انجینئر حسین حنبختہ، GCC ممالک کے سفراء اور مختلف ملکوں کے عہدیدار اور دانشور موجود تھے۔ سرکاری خبرسا ایجنسی SP کے مطابق محمد بن مزید التویجری نے پویلین کے ہر حصے کا دورہ کیا۔ فرانسیسی پیانسٹ نے سعودی گلوکاروں کے گانوں کی دھن بجا کر حیران کر دیا۔ فرانس کے عالمی شہرت یافتہ پیانسٹ میکسم زکینی نے سعودی عرب میں فرانسیسی سفارتخانے میں سعودی گلوکارہ محمد عبدہ اور عبدالمجید عبداللہ کے گانوں کی دھن بجا کر سعودی شائقین کو حیران کر دیا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔